कराची में अर्बन फ्लडिंग के बाद जो एक सिचुएशन है, कराची में सिंध में मजीद फ्लडिंग जो है वो भी एक्सपेक्ट की जा रही है, करेला पानी का जो है सिंध की तरफ बढ़ रहा है, तो थोड़ा सा इस वक्त तैयारी जो कुछ ऑलरेडी हो चुका है, जो नुकसानात हुए हैं और बिलखुसूस उन नुकसानात के ऊपर पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट है उसका रद्द अमल, इन इशूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है प्रेसिडेंट है जमात इस्लामी कराची के मुनिम ज़फ़र साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका प्रोग्राम में आपने वक्त दिया। सर, कराची में बारिश, अरबों रुपए के मंसूबे बह जाना और उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत के जो लोग सर सामने आ रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो लोग तनकीद कर रहे हैं हम पर वो सियासी अदाकार हैं, इनका काम है सिर्फ तनकीद करना और जब काम करने की बारी आती है ये काम नहीं करते। कोई ढंग का काम किया हो, कोई एक काम पीपल्स पार्टी खुद बता दे कि उसने ये काम किया है, हमारे अंदर इतना ज़र्फ है, इंशाअल्लाह ताला उसकी सताइश करेंगे। लेकिन जो लोग 17 साल से इस सूबे पर जो हुकूमत कर रहे हैं, जिनके पास इख्तियारात भी सारे हैं, 18वीं तरमीम के बाद तो पांचों घी में हैं और सर कढ़ाई में है और इख्तियारात भी इनके पास हैं, वसाइल भी इनके पास हैं। हम क्या बात कर रहे हैं? हम यही तो बात कर रहे हैं कि एक मंसूबा अंडरपास का जो इस्लामाबाद में 3 अंडरपास 72 दिन में बन गए, हमारा एक कराची में एक करीमाबाद का अंडरपास 2 साल से ज्यादा हो गया है, तारीखों पे तारीखें दी जा रही हैं। कम से कम हुकूमत ये बता दे कब तक बनेगा। हम क्या बात कर रहे हैं? हम यही तो बात कर रहे हैं कि हब कैनाल 2 बनाई गई, पहले इफ्तिताह से पहले जो है वो कहा गया कि इसके अंदर जो है वो हमने शगाफ डाला है टेस्टिंग के लिए। भाई दुनिया में कहाँ टेस्टिंग के लिए शगाफ डाला जाता है कैनाल बनाने के बाद? फिर अभी बारिशें हुई तो उसका 100 मीटर का एक पूरा पार्ट बारिश के अंदर बह गया। तो ये हमारा सवाल है ना कि 12.7 अरब रुपए आपने एक कैनाल पे लगाए, वो कैनाल क्यों जो है वो कैनाल बह गई? हम ये सवाल करने में तो हक बजानिब है ना कि यहाँ एक ब्रिज है, उस ब्रिज पे कमोबेश, मैं बिला मुबालगा ये बात कह रहा हूँ, 10 मरतबा वो ब्रिज पे गड़ा पड़ चुका है, ठीक करते हैं फिर दोबारा पड़ जाता है। जहांगीर रोड, मतलब जहांगीर बादशाह के नाम से मौसूम है, ये सड़क पिछले साल बनी थी, फिर दोबारा टूट गई, उससे पहले बनी थी। तो भाई ये सारी चीजें अरबों रुपए आपकी करप्शन। अच्छा सर, सवाल आप पूछ रहे हैं, सवाल वो भी पूछ रहे हैं, सवाल वो भी पूछ रहे हैं आपसे। अभी आप ही के से पहले इसी प्रोग्राम में तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया हमारे साथ मौजूद थी, उन्होंने कहा जी कि आप जमात इस्लामी वालों से और पीटीआई वालों से और इन लोगों से भी पूछें कि इनके जो टाउन्स हैं वहाँ की क्या सिचुएशन है। 14 अरब रुपए का फिगर वो दे रही हैं, वो कहती हैं 14 अरब रुपए दिए इनको, इनसे पूछे इन्होंने क्या किया। अच्छा देखें, बात यह है कि जो लोग अरबों रुपए खा गए इस शहर के, और सूबाई तरक्याती बजट में पिछले 15 साल में कराची को 944 अरब रुपए कम दिए हैं सूबे ने, वफाक ने 416 अरब रुपए कम दिए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर सेस के 1000 रुपए कराची को कम दिए गए हैं। ये सारी रिपोर्टें तो अब शाया हो रही हैं। इसी तरह ऑक्ट्राय टैक्स के जो 1000 अरब रुपए हैं वो कम दिए गए हैं। जो लोग 3360 अरब रुपए कराची के पिछले 15 साल में हड़प कर गए, जो कराची को उसका जायज हक देने के लिए तैयार नहीं है, जिन्होंने टाउन को 1 पैसा तरक्याती फंड नहीं दिया है, जो पैसे इन्होंने दिए भी वो पैसे वो हैं कि जो ऑलरेडी ऑक्ट्राय जिला टैक्स की मद में तनख्वाहों की मद में जाते हैं, उनमें तनख्वाहें दी जाती हैं। ये तो ओन रिसोर्सेज हैं जिनके जरिए टाउन अपनी वर्किंग करते हैं, टाउन में तरक्याती काम होते हैं, ये ओन रिसोर्सेज के जरिए होते हैं। आप कह रहे हैं ओन रिसोर्सेज, वो कह रहे हैं आप अपने टाउन नाज़मीन को बुला के उनका एहतसाब करें। मैं दोबारा कीजिए सर, क्या बात? मैंने कहा आप तो कह रहे हैं ना कि ओन रिसोर्सेज से ये टाउन जो है, टाउनशिप्स जो है वो चलती हैं, वो ये कह रही हैं कि अपने टाउन नाज़मीन को बुला के उनका एहतसाब करें, वो तो आप पे इल्जाम है। नहीं, देखें पीपल्स पार्टी की हालत तो ये है कि 13 टाउन है, पीपल्स पार्टी से पूछिए, जरा अपना हिसाब किताब दीजिए। हमने तो 2 साल की जमात इस्लामी के टाउन्स की कारकर्दगी 16 अगस्त को अल्हम्दुलिल्लाह मीडिया के सामने पेश की कि हमने 2 साल में अल्हम्दुलिल्लाह इस शहर के 9 टाउन्स के अंदर 171 पार्क हमने बहाल किए। 42 स्कूल वो थे जो बंद होने की जानिब जा रहे थे, अल्हम्दुलिल्लाह रेनोवेट करके 7000 की तादाद में तलबा को। अच्छा मुनिम ज़फ़र साहब, थोड़ा सा सर एक आप मौजूद हैं, एक फ़ायदा, क्योंकि देखिए एक जहाँ पे बहुत सारे इश्यूज़ या पर्सपेक्टिव्स उठाए जाते हैं कि कराची का मामला क्या है, वहाँ पर एक पर्सपेक्टिव जो है वो मरकज़ी तर्जुमान है जमीयत उलमा इस्लाम के असलम गौरी साहब, उन्होंने भी उठाया है। वो ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी की बल्दियाती नूरा कुश्ती ने कराची को डुबो दिया है। देखें, JUI की मैं बात करना ज्यादा मुनासिब नहीं समझता, वो तो पीपल्स पार्टी के साथ एनेक्स्चर हैं, तो फैली हैं उनके, वो अभी भी वफाकी हुकूमत का हिस्सा हैं, वो हर हुकूमत का हिस्सा होते हैं, 26वीं तरमीम में साथ होते हैं। इसी तरह पीका ऑर्डिनेंस लाया जाए साफियों के, वो उसके पास होते हैं, हर चीज को वो
جو ہے وہ جائز قرار دے لیتے ہیں. تو اس پہ زیادہ بات کرنا نہیں چاہتا میں. اور پیپلز پارٹی JUI کی بہت زیادہ شہر کے اندر اس کی کوئی ایسا ورد بھی نہیں ہے. اس وقت تو سردست صورتحال یہ ہے کہ وفاقی حکومت میں شامل پیپلز پارٹی، MQM اور مسلم لیگ نون، یہ سب مل کر بھی کراچی کے K4 کا پانی کا جو منصوبہ تھا اس کے لیے 3.2 ارب روپے دیے. 40 ارب روپے کی ضرورت تھی. 22 سال سے یہ پروجیکٹ انکمپلیٹ ہے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن قابض میئر چیئرمین ہے، اس کے وزیر بلدیات کے ماتحت ہے. لیکن یہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کراچی کے شہریوں کے لیے بارش میں عذاب بن گیا ہے. عذاب بن گیا ہے. ہمارا تو مطالبہ دیکھیں جماعت اسلامی کا یہ ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومت شہر کراچی کو ڈیولپمنٹ بجٹ کے اندر فنڈ دے. فوری طور پہ 500 ارب روپے دیے جائیں شہر کی تعمیر کے لیے، ترقی کے لیے. اور شہر کے سٹیک ہولڈرز کی موجودگی میں یہ پیسے جو ہیں وہ یہ پروجیکٹ بنائے جائیں جس میں تاجر بھی ہوں، صنعتکار بھی ہوں، سب کو شامل کیا جائے. ہر ٹاؤن کو 2 ارب روپے ڈیولپمنٹ فنڈ کے لیے دیے جائیں. پیپلز پارٹی نے ایک پیسہ نہیں دیا ہے ڈیولپمنٹ فنڈ کے لیے، بلکہ جو پیسے کراچی کا حق تھا اس پر بھی یہ ڈاکہ ڈال کر بیٹھ گئے ہیں. اور یہ ساری ایک وڈیروں کی انجمن ہے جو اس وقت جو ہے جس کے ماؤتھ پیس اس سر کام تو کر رہے ہیں، کینالز کے منصوبے بھی ہیں، شاہراہیں بھی بنا رہے ہیں، پل بھی بنا رہے ہیں. تاخیر ہو سکتی ہے تھوڑا سا. یہ جو شاہراہ بھٹو والا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی میں چاہتی ہوں آپ ضرور کامنٹ کریں، کیونکہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اس بات کو بہت آؤٹ آف پروپورشن جو ہے وہ نکال کے لوگوں کے سامنے رکھا جا رہا ہے. وہ ایک ان آپریشنل حصہ ہے اس شاہراہ کا جس کو نقصان ہوا ہے، اس کو ہم ٹھیک کر دیں گے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس کے اوپر سڑک کی کارپیٹنگ کر دی گئی تھی. اس کی سائڈ کی جو کلوٹیں تھیں وہ نہیں بنائی گئی تھیں اور سڑک کی کارپیٹنگ اس کے اوپر کر دی گئی تھی. جب ظاہر بات ہے آپ ندی کے اندر بنا رہے ہیں، ایک شاہراہ بنا رہے ہیں، تو بارش کا جب پانی آئے گا تو اس کے نتیجے کے اندر وہ شاہراہ اس میں نیچے سے مٹی جو ہے کھسک گئی اور وہ پوری شاہراہ بیٹھ گئی. یہ الگ بات ہے. یہ ٹھیک ہے کہ وہ شاہراہ آپریشنل نہیں تھی، ابھی اس پر کام جاری تھا، لیکن شاہراہ کے اوپر کارپیٹنگ کر دی گئی تھی. سائیڈ میں کچی مٹی بارش کا پانی بہا کر لے گیا اور وہ سڑک بیٹھ گئی. ظاہر بات ہے پیسہ کس کا ہے؟ عوام کا پیسہ ہے نا. کراچی کے عوام کے ٹیکسوں پر آپ لوگ پل رہے ہیں. کراچی کے عوام آپ کو جو ہے وہ صوبہ سندھ کے بجٹ کے لیے 95% ریونیو ٹیکسز کراچی کے ٹیکس سے جاتا ہے. اسی طرح وفاق کے اندر وہ کہہ رہے ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے ہوتا ہے. یہ بھی بلا وجہ کی تنقید ہے کہ حکومت کا پیسہ یا ٹیکس پیئر کا پیسہ لگ رہا ہے. سندھ میں تو بڑا سکسیسفل ماڈل ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا، ہم اس کے تحت منصوبے کرتے ہیں. دیکھیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ تو دھوکے کا ایک نظام ہے پورا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام پہ آپ پارکوں پہ قبضے کر لو، کھیلوں کے میدان پہ قبضے کر لو. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام پر NGOs کے حوالے کر دو تعلیمی اداروں کو. بھائی آپ خود کیا کر رہے ہیں؟ اپنی جیبیں بھر رہے ہیں کیا؟ اگر سب کام پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو کرنا ہے تو آپ ہماری جان چھوڑیے. اچھا سر میرے پاس وقت تھوڑا سا محدود ہے، مجھے تھوڑا سا اس پہ بھی ضرور کامنٹ کیجیے گا کہ کراچی کے اندر جو دریا کے راستے میں یا جو جگہ الاٹڈ ہی نہیں ہے وہاں پر پکی آبادیاں بنانے کا جو معاملہ ہے تھوڑا سا اس پر بھی روشنی ڈال دیجیے، کیونکہ وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں کہ سعدی ٹاؤن اور سعدی گارڈن جو ہے وہ دریا کے راستے پر بنے ہوئے ہیں اور اس کی کوئی جو ہے وہ الاٹمنٹ سندھ زمین کی جو ہے وہ سندھ حکومت نے نہیں کی ہے. تو سر یہ جگہ وہاں پر پھر کیسے بن گئی اگر الاٹمنٹ نہیں کی، اور پھر ان کا کوئی احتساب کیوں نہیں ہوتا؟ دیکھیں احتساب کون کرے گا؟ ان کا احتساب وزیر اعلیٰ صاحب سے پوچھئے نا کہ پچھلے 55 سال میں 1970 سے لے کر 2025 تک 55 سال میں سے 32 سال پیپلز پارٹی رہی ہے، 17 سال سے متواتر ہے. یہ آبادیاں بن کیسے جاتی ہیں؟ اسی طرح پوری جھوپڑیاں جو ہے وہ ہائی وے، نیشنل ہائی وے کے ساتھ پوری جھوپڑیاں ڈال دی ہیں، پچھلے 10-12 سال سے پڑی ہوئی ہیں. ان کو کیوں نہیں اٹھایا جاتا؟ یہ کام کیوں نہیں ہوتا؟ جب لوگ اپنے گھر بنا لیتے ہیں آپ کہتے ہیں جی یہ انکروچمنٹ ہے. انکروچمنٹ کرتے بھی یہی ہیں، انکروچمنٹ کو تحفظ بھی یہ لوگ دیتے ہیں اور بعد میں شور بھی یہ لوگ مچاتے ہیں کہ انکروچمنٹ ہو رہی ہے. نالوں پہ انکروچمنٹ کیسے ہوتی ہے یہ بتایا جائے نا. جو لوگ حکومت میں وہی جواب دیں گے اس بات کا. مراد علی شاہ صاحب بتائیں، مرتضیٰ باب صاحب بتائیں، ان کے اندر تو یہ بھی اہلیت نہیں ہے کہ 100 کروڑ روپے 1 ارب روپے پچھلے 2 سال میں کراچی کے نالوں کی صفائی کے لیے دیے ملے. حکومت نے ایلوکیٹ کیے، صوبائی حکومت نے. یہ نالوں کی صفائی کرانے کی اہلیت بھی نہیں رکھتے. کراچی میں 20,000 ٹن کچرا روزانہ نکلتا ہے. بس کراچی کے بہت سارے سٹرکچرل ایشوز ہیں جو ہمیں سمجھ میں آ رہے ہیں اور معاملہ وہیں پر آ کے رک جاتا ہے کہ سٹرکچرز بنانے کے اوپر شاید توجہ نہیں ہے. سر وقت ختم ہو گیا، ورنہ مزید میں آپ سے بات کرتی. آپ کا بہت شکریہ. پریزیڈنٹ جماعت اسلامی کراچی منم ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ظاہر ہے ان کا سوال جو ہے وہ حکومت وقت جو کہ سندھ میں ہے ان سے ہے.